मशरक़ वस्ती की बिगड़ती हुई तबाहकुन सूरत हाल, जो हालात गज़ा में हैं और जो हालात जो हैं वो लबनान और इसराइल के बॉर्डर में हैं, वो ढके छुपे नहीं हैं। 4 दिन हो गए, यानी कि 7 अक्टूबर से, और आज है 10 अक्टूबर। कई हज़ार हलाकतें हुई हैं। इजराइलियों की हलाकतें हुई हैं, फ़लस्तीनियों की हलाकतें हुई हैं और हो रही हैं। उनका जिम्मेदार कौन है? 3 बातें मैं तज्ज़िये के लिए पेश करूंगा। पहली बात तो यह है कि क्या हमास ने, बेशक उनके अंदर जज्बा है, इनके अंदर जो एक सोच परवान चढ़ी दहाइयों से कि इजराइल ने हमें जिंदा मार दिया है, गजा का ब्लॉकेड, आए दिन बमबारी, आए दिन इजराइल के हमले, तो आखिर वो कब तक बर्दाश्त करते हैं? तो उनका जो सब्र का पैमाना था वो लबरेज हो गया और उन्होंने 7 सितंबर को अलग सुबह हज़ारों की तादाद में रॉकेट फायर किए और फिर इसके अलावा 1100 से ज़्यादा जो हमास के जंगजू हैं वो इजराइल के अंदर दाखिल हो गए। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ इस तरह से। तो क्या हमास ने ये कैलकुलेट किया था? क्या उन्होंने सोचा था कि इसराइल का जो रद्दअमल है वो क्या होगा? और ये पहले भी हो चुका है कि हमास ने कई दफ़ा इसराइल पे रॉकेट फेंके, इसराइल ने उसके जवाब में कई सौ फ़लस्तीनियों को बमबारी करके हलाक कर दिया। तो ये तो पूरी तारीख है 2006 से अब तक। मगर इस दफ़ा की सूरत हाल जो है वो मुख्तलिफ है कि इसराइल के तकरीबन 1000 से ज़्यादा अफराद हलाक हुए हैं। पहले 2 या 3, 4, 5 होते थे, 10 होते थे। 1000 से ज़्यादा, हज़ारों जख्मी, 100 से ज़्यादा जो हैं वो यरगमाल बना दिए गए। तो जाहिर है कि इसराइल से ये तवक्को करना कि वो चुप बैठा रहे और कोई रद्दअमल भी ना दे, तो यही पहली बात को मैं आगे बढ़ा रहा हूं कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने खुल के कह दिया था और ये 7 अक्टूबर को ही कह दिया था कि हम अब हालत जंग में हैं, हमास को ख़त्म कर दिया जाएगा और गज़ा में जो पनाहगाहें हैं, महफूज पनाहगाहें हैं हमास की, उनको भी ख़त्म कर दिया जाएगा। ये तो उन्होंने जनाब एक वार्निंग दी और फिर इसके साथ साथ जंगी तैयारी शुरू कर दी। 3 लाख के करीब इजरायली रिजर्व्स वो तैयार हैं, कई सौ की तादाद में टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां, आर्टिलरी गजा की सरहद पे। तो इजराइल को तो ये करना ही था। और इजराइल जो है, बेशक उसकी पुष्ट पे अमेरिका है, मगरब के कुछ ममालिक हैं, मगर एक जख्मी शेर जैसे होता है, इजराइल जख्मी शेर है कि उसकी जो जिल्लत रुसवाई हुई है फ़लस्तीनियों के हाथों, पहले कभी नहीं हुई। तो वो तो अपना पूरा काम करेगा। पूरे काम का मतलब ये है कि वो जितना नुकसान पहुंचा सकता है गजा में हमास को, वो पहुंचाएगा। मगर बात सिर्फ हमास की नहीं है। 23 लाख के करीब फ़लस्तीनी जो हैं वो गजा की पट्टी में रहते हैं, जो कि मुश्किल से 300-400 मील उसका इलाका है। 23 लाख। इसराइल ने पानी, बिजली, गैस, खुराक, अद्वियात की सप्लाई जो है वो मुअत्तल कर दी है। अब बेचारे जो गजा में जो फ़लस्तीनी वो कहाँ जाए?
سمندر میں چلے جائیں, وہاں جاتے ہیں تو وہاں سے بھی ان پہ حملے ہوتے ہیں. تو یہ تو حماس کو سوچنا چاہیے تھا کہ کیا اس کے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ وہ اسرائیل جو کہ بہت ہی فوجی لحاظ سے, عسکری لحاظ سے, صنعتی لحاظ سے, معاشی لحاظ سے ایک مضبوط ترین ملک ہے مشرق وسطیٰ, کہیں سے امداد بھی نہیں مل رہی, نہ مصر سے کوئی امداد مل رہی, نہ اردن سے مل رہی, نہ شام سے مل رہی, نہ لبنان سے مل رہی, سوائے حزب اللہ کے, جس نے کہ یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ اسرائیل کو نشانہ بنائیں گے. ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ غزہ کا علاقہ جس پہ کہ اسرائیل نے سن 67 کی عرب آزادی جنگ میں قبضہ کیا اور 2005 تک وہ اس کے پاس رہا, پھر انہوں نے وہاں سے اپنی فوجیں ڈالی. انہوں نے کہا کہ یہ ایک بوجھ ہے, نہ اس کی کوئی مذہبی حیثیت جیسے کہ ویسٹ بینک کی ہے, رملہ ہے, جیروسلم ہے, غزہ میں تو کوئی ایسی. تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ ایک بوجھ ہے, ایک لائبلٹی ہے, مگر وہاں پہ حماس نے کنٹرول سنبھال دیا. تو اس لیے یہ دوسری بات ہے کہ غزہ جو ہے کا علاقہ, ٹھیک ہے کہ حماس کو وہاں کے عوام کی حمایت حاصل ہے, مگر اسرائیل نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ اگر ہمارے 10 شہری ہلاک ہوں گے تو ہم 1000 فلسطینیوں کو ہلاک کریں گے, اور جو کہ وہ کر رہے ہیں, جس کو وہ کہتے ہیں میسو ریٹیلیشن, کولیٹرل ڈیمیج. اس میں جو ترکی اور ایران دو ممالک, ترکی نے حمایت کا اعلان کر دیا حماس کے لیے, ایران نے حمایت کا اعلان کر دیا, مگر میں جو دوسرا نقطہ میرا ہے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر حماس کو کہیں سے کوئی شیورٹی نہیں تھی کہ اس مشکل گھڑی میں اس کے جو دوست ہیں, جو خیر خواہ ہیں, وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے, عملی طور پہ کھڑے ہوں گے. ایران جو ہے وہ جنگ کا اعلان کر دے اسرائیل کے خلاف, ترکی جو ہے جنگ کا اعلان کر دے, اردن سے اور مصر سے تو کوئی توقع نہیں ہے کیونکہ انہوں نے تو پہلے ہی اسرائیل کے تسلیم کیا ہوا ہے اور معاہدے کیے ہوئے. لبنان میں اتنی سخت نہیں ہے, شام تو ویسے ہی خانہ جنگی کے اس میں. تو اس لیے میرے خیال میں یہ حماس کی طرف سے ایک بہت بڑا, جس کو کہتے ہیں گیمبل, ایک جوا تھا. بات ہو رہی ہے کہ برداشت کا مظاہرہ کیا جائے, سیز فائر کروایا جائے, تو پھر آپ وہیں سے شروع کریں. پہلے بھی ایسا ہوا ہے, مگر اب تو حد ہی ہو گئی ہے. تیسری بات کہ اسرائیل کے لیے یہ ممکن نہیں ہوگا میرے خیال میں کہ وہ غزہ کے اندر زمینی حملہ کرے, کہ اس کے ٹینک, اس کی توپیں, توپ خانہ, اس کی آرٹلری, اس کی انفینٹری وہ غزہ میں گھس جائے. غزہ جو ہے وہ اسرائیلی فوجیوں کے لیے لاشوں کا قبرستان ہوگا. اور میرے خیال میں اگر اسرائیل میں ذرا سی بھی سوچ بوجھ ہے تو وہ اس طرح کی حکمت عملی کہ غزہ کو دوبارہ اپنے کنٹرول میں لے لے, وہ ممکن نہیں ہے. اسرائیل کا پہلے ہی بہت نقصان ہو چکا ہے. ہاں, اسرائیل یہ کر سکتا ہے اور وہ کر بھی رہا ہے شاید کہ فضائی حملے ہو رہے ہیں, بحری حملے ہو رہے ہیں, مگر جو اسرائیل کی جو توپ خانہ ہے, جو ٹینک ہیں, ان کی جو رینج ہے وہ تو کئی کلومیٹر تک ہے. تو سرحد عبور نہیں کریں گے وہ, مگر وہ وہاں سے گولہ باری کریں گے, وہ سمندر سے کریں گے, وہ
فضائی حملے جاری رکھیں گے. تو کیا حماس کوئی رد عمل دکھائے گی؟ کہ اس نے تو بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا بعض لوگوں کے نزدیک کہ اس نے اسرائیل کے اندر گھس کے نشانہ بنایا، اور ایسا نشانہ بنایا کہ اسرائیلی انتظامیہ، حکومت، عوام حیران رہ گئے کہ کس طریقے کی حکمت عملی حماس نے. اور انہوں نے کچھ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں سیمولیشن ایکسرسائزز، کچھ مشقیں بھی کی، فرضی مشقیں کی. تو اسرائیل کا ظاہر ہے کہ اس پہ پہلے ہی بات ہو چکی ہے 3-4 دنوں میں کہ اس کا انٹیلیجنس فیلئر تھا، یہ تھا، وہ تھا. مگر اصل چیز ہمیں یہ دیکھنی ہے کہ اس میں نقصان کس کا ہو رہا ہے. نقصان تو غزہ کے فلسطینیوں کا ہو رہا ہے، اور نقصان اسرائیلی عوام کا ہو رہا ہے. اسرائیل جو ہے اس کے پاس تو اپنا نظام ہے. امریکہ کا چھٹا بحری بیڑا جو لیس ہے ہتھیاروں سے، وہ اسرائیل کے بندرگاہ کے نزدیک ہے. اور یہ سن 73 میں، پورے 50 سال پہلے جو عرب اسرائیلی جنگ ہوئی تھی، اور مصر کی افواج نے اسرائیل کی جو ایک متھ تھی اس کو توڑ دیا. انہوں نے نہر سوئس عبور کر لی. اسرائیل جو ہے اس کے لیے بڑا مشکل ہوا کہ وہ کیسے مقابلہ کرے گی کہ مصر کی افواج جو تھی وہ اسرائیل کی طرف بڑھی تھی. تو پھر اسرائیل نے امریکہ سے درخواست کی، اور ڈاکٹر ہنری کسنجر جو اس وقت نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے، ان سے کہا کہ خدا کے لیے ہماری مدد کریں. تو امریکہ نے اسرائیل کو کھل کے اسلحہ دیا. انور السادات نے اپنی کتاب آٹو بایوگرافی ان کی ان سرچ آف آئیڈینٹی میں لکھا ہے ایک جگہ کہ جب 1973 اکتوبر کی جنگ شروع ہوئی تو مصر پر امید تھا کہ اسرائیل کو مدد چکھائے گا اور سنائے کا علاقہ جو ہے سوئس کینال اس کا کنٹرول دوبارہ حاصل کر لے گا. مگر ہوا کیا؟ کچھ ہی دنوں کے بعد امریکہ سے جو اسرائیل کو کمک ہتھیاروں کی، جدید ہتھیاروں کی پہنچی، تو جنگ کا پاسا پلٹ گیا. تو انہوں نے لکھا ہے کہ میں اسرائیل سے تو مقابلہ کر سکتا ہوں، امریکہ سے نہیں کر سکتا، امریکہ سے جنگ نہیں کر سکتا. اور پھر کیا ہوا کہ انور السادات صاحب نے، پریزیڈنٹ انور السادات مصر کے، انہوں نے پھر کیمپ ڈیوڈ کا معاہدہ کر لیا سن 78 میں. اسرائیل کے ساتھ امن کا معاہدہ کر لیا 1979 میں، ریکگنائز کر لیا، تسلیم کر لیا اسرائیل کو. بات ہی ختم ہو گئی. اور اسرائیل نے اس کے بدلے سنائے کا علاقہ خالی کر دیا، مگر ایک شرط پہ کہ سنائے کا علاقہ جو ہے، جو کہ مصر کو واپس کیا گیا، وہ غیر فوجی ہوگا، یعنی ڈی ملٹرائز ہوگا. اب ہم مصر کے کردار کا جائزہ لیں کہ غزہ کا ٹھیک ہے اسرائیل نے محاصرہ کر لیا، مگر غزہ کی جو سرحد ہے وہ مصر سے ہی ملتی ہے. تو مصر کیوں فلسطینیوں کی مدد نہیں کر رہا؟ کیوں نہیں کر رہا؟ اگر وہ تھوڑا سا بھی کھل کے سامنے آ جائے، مصر، ایجپٹ کھل کے سامنے آ جائے اور اسرائیل کو وارن کرے کہ اگر اس نے فلسطینیوں کا قتل عام بند نہیں کیا تو وہ پابند نہیں ہوگا جو اس نے معاہدے کیے تھے اسرائیل کے ساتھ. مگر سوال یہ ہے کہ کیا ان عرب ممالک میں ان کی جو قیادت ہے، ان کی جو اشرافیہ ہے، کیا ان میں کوئی صلاحیت ہے؟ وہ تو اپنے کمفرٹ زونز میں رہ رہے ہیں.
चाहे वो उर्दन हो, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो मिस्र हो, अपने कंफर्ट जोन्स में रह रहे हैं और अरब और मुस्लिम बातें करते रहते हैं बस। ईरान, तो अगर ईरान को इतना फलस्तीनियों के साथ कमिटमेंट है तो खुल के आ जाए, इसराइल के खिलाफ ऐलान जंग कर दे, क्यों नहीं करता? मसलहत, मसलहत, मफादात। और ये वही ईरान है जब उसकी जंग इराक के साथ हो रही थी सन 80 से लेकर 88 तक, तो एक स्कैंडल था ईरान कॉन्ट्रा स्कैंडल। अब आप ये देखें कि बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में बिल्कुल सही कहा गया है, दे आर नो परमानेंट एनिमीज एंड दे आर नो परमानेंट अलाइज, दे आर ओनली इंटरेस्ट, के मफादात होते हैं। कि अमेरिका ने जो ईरान कॉन्ट्रा स्कैंडल था उसमें अमेरिका ने, CIA ने ईरान को असला दिया इराक के खिलाफ, वरना वैसे वो इराक की हिमायत कर, असला दिया। और असले की फरोख्त जो उसने ईरान को की, उससे जो मुनाफा हुआ उससे उसने जो वस्ते अमेरिका में निकारागुआ में जो जंग हो रही थी, जो काउंटर रेवोल्यूशनरीज थे जिनको कॉन्ट्रास्ट कहा जाता है, उनको उसने पैसे दिए। यानी ईरान कॉन्ट्रा स्कैंडल बहुत मशहूर है। तो उस वक्त तो ईरान ने अमेरिका से कोई, हालांकि उसका नंबर 1 दुश्मन, ताल्लुकात भी नहीं, मगर सुलह लिया उसने। तो ये मैं कहना चाह रहा हूं कि हमास ने अगर अस्करी गलती की, सियासी गलती की, फौजी गलती की, तो शुरू में तो बड़ा अच्छा लग रहा था कि हमने इतने इजरायली मार दिए, 1000 के करीब मार दिए, इसराइल में कोराम मच गया और हम मस्जिद अक्सा में नमाज अदा करेंगे। ईरान ने भी ताकीद, तो ईरान जो है वो खुल के क्यों नहीं सामने आ रहा? तुर्की खुल के क्यों नहीं सामने आ रहा? पाकिस्तान तो इसराइल का हमसाया नहीं है, पाकिस्तान तो मशरिक़ वस्ता में नहीं है, मगर ईरान तो नज़दीक है। इराक क्यों नहीं कर रहा? इराक भी इसराइल का हमसाया नहीं, ईरान भी नहीं है, मगर उस खित्ते का हिस्सा है। तुर्की क्यों नहीं कर रहा? तो सवाल यह है, मैं इस पर ख़त्म करूंगा, कि जो धमाका खेज सूरत हाल है मशरिक़ वस्ता की, ये कहा जा रहा है कि ये जो बहरान है ये मज़ीद फैलेगा और कई ममालिक को लपेट में लेगा। मेरे ख्याल में ऐसा नहीं होगा, तारीख यही बताती है कि इसराइल का मुकाबला हमास से के साथ है, जो कि एक गैर रियासती क़ुव्वत है, नॉन स्टेट एक्टर है। हमास का मुकाबला हिजबुल्लाह के साथ है, जो कि नॉन स्टेट एक्टर है। मगर जो रियासतें हैं, चाहे वो इसराइल की हमसाया हों या ना हो, क्योंकि फ़लस्तीनियों की हिमायत करती हैं लफाजी के हद तक, उनसे इसराइल, मुझे नहीं लग रहा कि इसराइल के साथ उनका तनाज़ा जो है वो जंग की सूरत में बदलेगा या जंग की सूरत हाल पैदा होगी। होने को सब कुछ हो सकता है, मगर ये शायद मुमकिन ना हो, क्योंकि ये सिर्फ इसराइल नहीं है। और ये मैं फिर कह पाऊँगा, अनवर सदात ने जो कहा था अपनी किताब ऑटोबायोग्राफी में, ये अमेरिका है, ये मगरिब है, और मगरिब ने खुल के हिमायत की है इसराइल की। और बात तो है कि क्या हमास को कम से कम एक, जिसको कहते हैं कि एक अखलाकी मैदान, एक मॉरल ग्राउंड होता है, कि आपको क्या ज़रूरत थी कि आप औरतों बच्चों को यरगमाल बना लें, सिविलियंस को यरगमाल बना लें। आप इसराइल के फौजियों को उन्होंने पकड़ा, एक मेजर जनरल को, एक रियर एडमिरल को उन्होंने पकड़ा, मगर टारगेट वो होने चाहिए थे। अब उससे क्या हुआ? उससे ये हुआ कि जो हमदर्दियाँ थी वो इसराइल के साथ हो गई। गजा में जो हो रहा है कि 150-200 बच्चे मर गए, 600 के करीब फ़लस्तीनी शहीद हो गए, मगर इसराइल को
पुष्पनाही माशी फौजी पुष्पनाही हासिल है। तो इसलिए ये ज़रूरी होता है कि किसी भी एडवेंचर करने से पहले सोच लिया जाए। और यहाँ पे कारगिल की मिसाल जो है वो भी मेरे ख्याल में वैलिड है कि कारगिल का जो ऑपरेशन था, मुशर्रफ साहब ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे फरवरी 99 में कि यहाँ से भेजे जाएं कारगिल दराज की पहाड़ियों में, और फिर हम बंद कर देंगे श्रीनगर लेह रोड बंद कर देंगे। भारत जो है, भारतीय अफवाज जो है जो कि सियाचिन में और कारगिल में वो कड़ी आएंगी और फिर हम बार्गेनिंग करेंगे। मगर क्या हुआ, भारत ने उस तनाज़े को, कारगिल के तनाज़े को इंटरनेशनलाइज कर दिया, अपनी फौजें खड़ी कर दी बॉर्डर पे। पब्लिक ओपिनियन, इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन थी, वो भी साथ में थी। और इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान ने शिमला मुआहदे की खिलाफवर्जी की है, लाइन ऑफ कंट्रोल को भूल के। अगर भारत के 400 फौजी मरे, उसमें पाकिस्तान का 4000 अफराद का जानी नुकसान हुआ और वो नाकाम हो गया। तो हमास ने जो किया है सोच समझ के हो सकता है किया हो, हिजबुल्लाह के साथ कोऑर्डिनेट, मगर हिजबुल्लाह हमास नॉन स्टेट एक्टर्स हैं। इसराइल जो है उसने कह दिया है कि अब की दफ़ा वो माफ़ नहीं करेगा, अब की दफ़ा वो हमास का खलाखुमा करेगा। वो करता है नहीं करता ये तो वक्त ही बताएगा। मगर इस अरसे में जितना अरसा ये बहरान रहता है, जितना अरसा ये तनाज़ा रहता है, नुकसान जो है वो फ़लस्तीनियों का होगा, नुकसान जो है वो इसराइलियों का होगा। बहुत शुक्रिया।